अस्सलाम वालेकुम महमूद, किधर जा रहे हैं जी आज? इधर घूमने के लिए। इधर नीचे जो है ना एक नहर बह रही है, उसको देखने के लिए जा रहे हैं। वो कोई खतरनाक तो नहीं है नहर? को बंदा डूब शुब तो नहीं जाता? हमारे जो देखने वाले हैं वो कहीं डर ना जाए, कहीं डूब शुब ना जाए। वो खतरनाक नहीं है। अच्छा, वो क्या है? वो खतरनाक नहीं है तो फिर क्या है? बस आदमी नहीं मरता। अच्छा चलें फिर। अस्सलामुअलैकुम जनाब, ये पहुंच गए हैं जी। ये देखें बंदे नहा रहे हैं। ये मोटरसाइकिलों पे हमारे 2 मोटरसाइकिल हैं। ये आपको आगे नज़ारा दिखाते हैं जी, और नहा रहे हैं। महमूद आप नहा लेंगे इधर? हाँ जी ना। आप कहीं डूब शुब ना जाए? नहीं। अच्छा, ये देखें, ये पानी बहुत जबरदस्त है यहाँ पे और काफी गहरा है। ये बंदे डूब रहे हैं और नहा रहे हैं यहाँ पे। बंदे आ रहे हैं। शेर को आए हो? ऐसा कड़ी गया देखो जी भाई ना दुपरी को आए हुए। ये चंगे उच्चे कपड़े लिए जरा उठो ना, उठो पता ले ना। ओए आवाम जरा खुश होती ना। देखो जी भाई और गए हुए एक खिताब पठवार निशान भाई और आया था। ये देखें जी, हम यहाँ पे आए हैं, वाम नहा रही है। ये पीछे देखें, आपको व्यू नजर आ रहा होगा। इधर आए हैं, बड़े दूर से आए हैं। ये देखें हमारा ये महमूदी सरकार है, ये इंडिया के। तो इनसे पूछें जी हमला क्यों किया था आपने जी पाकिस्तान पे? ये बारिशों का पानी रोकने के लिए किया था। पानी हो गया इधर, इसलिए हम करेंगे नहीं अभी। अच्छा, आप तो नहीं रोकेंगे? आप नहीं, ये पानी हमारे वो बंदे मशरूम में बैठे हुए पानी आपने बंद कर दिए। वो ये अच्छी बात तो नहीं हुई ना? वो बात तो सही है। हमने कहा था इधर इनके जो है ना, ये थे जनाब, ये महमूदी साहब हैं। तो अब ये कह रहे हैं जी पानी बंद नहीं करेंगे, अब मशरूम में जितनी मर्जी देर बैठे रहे। क्या करें जी? साथ 2 पत्थर लेके जाए ना मशरूम में। आपने फिर पानी बंद करना है ना? जरा वाहन को शुल्ला मार के बताएं जनाब कैसे मारते हैं कल। चलें जी, ये देखें जी बंदा, ये गया जनाब। चलो भाई तो सब एक शुल्ला मारो जी। ये देखें अभी एक और बंदा है।
وہ جی ہمارا بندہ آ رہا ہے، یہ دیکھیں یہ ڈڈو نمونہ کا انسان ہے، یہ دیکھیں یہ پہنچ گیا، یہ دیکھیں جناب۔ ہاں جی محمود، کیسا لگا آپ کو یہاں پہ آ کے نہا کے؟ ذرا عوام کو بتائیں اور یہ لوکیشن بھی بتائیں یہ کہاں پہ، تاکہ ہمارے ارد گرد کے لوگ ہیں جو وہ اگر نہانا چاہیں تو ادھر آ جائیں۔ یہ جو ہے نا جنڈی سے اختیر روڈ تقریباً 2 کلومیٹر آگے ہے، اس کو فرشی بولتے ہیں۔ تو یہاں پہ بہت پیاری لوکیشن ہے۔ کتنا گہرا پانی ہے یہاں پہ؟ تقریباً 20 لگ بھگ ہوگا، 18-20 فٹ ہے۔ دیکھیں جناب یہ 20 فٹ ہے، اپنے رسک پہ آنا ہے، کسی نے بھی جو اگر آنا ہے تو ہمیں کمنٹ کر کے، اگر آپ راستہ چاہتے ہو تو ہمیں کمنٹ کرو، ہم واٹس ایپ پہ ہم آپ کو اس کا لنک شیئر کر دیں گے، لوکیشن اس کی لائیو آپ آ کے نہا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ویو ہے یہاں پہ، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہاتھ ہلاتے ہیں جناب۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ولاگ میں۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ویو ہے یہاں پہ، اور اس ویو کے سینٹر میں یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ پانی ہے، یہ بڑے مزے کا، یہ تقریباً 15 سے 20 فٹ گہرا پانی ہے یہاں پہ۔ جب پانی تیز ہوتا ہے تو یہ سارا ایریا بھرا ہوتا ہے، اور پانی بہت تیز ہوتا ہے، تو بارش لگی ہو تو اپنا رسک پہ آئیے گا، کیونکہ یہاں پہ سپیڈ بہت ہوتی ہے۔ اگر تیرنا نہیں آتا تو آپ نہ آئیں، جن کو تیرنا آتا ہے بس وہی یہاں پہ ہے۔ تو ٹھیک ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔ اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر بھی کر دیں دوستوں کے ساتھ، آپ کو اچھی لگا ہمارا یہ ٹرپ۔ ابھی انشاءاللہ پراپر ویڈیو آئیں گے، ابھی 2 سال کے بعد ویڈیو آ رہی ہے، تھوڑا بزی تھا اس لیے بنا نہیں سکا۔ انشاءاللہ ابھی آپ دوستوں کو ملتی رہے گی پراپر، اس چینل کے ساتھ جڑیے رہیے اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم پاکستان۔